ये कोई फर्जी या मन घड़त कहानियां नहीं थीं। सब कुछ उसी तरह हो रहा था जिस तरह कमांडर रशीद बता रहा था। इसकी एक मिसाल तो मैं खुद था, जिसे उस भेड़िया सिफत ने तशद्दुद का निशाना बनाया था। मेरा जुर्म किया था, मैंने उसे एक औरत को छूने से मना किया था, और आज सुबह पुराने शहर में होने वाले हंगामे में फौजियों ने एक स्टूडेंट को तशद्दुद करके हलाक कर दिया था। एहतजाज करने पर 2 और लड़कों को गोलियों से उड़ा दिया गया था। ये बात अब मेरी समझ में भी आ गई थी कि जुल्म मजलूम को सर उठाने पर मजबूर क्यों कर देता है। और यहाँ तो बात ही कुछ और थी, ये सिर्फ आज़ादी की तरफ थी। मैंने जब से होश संभाला था यही सब कुछ देखता हुआ आ रहा था। मेरे अंदर बचपन से जो चिंगारी सुलग रही थी वो अब शोला बनकर भड़कने वाली थी। मेरी नाक और होठों पर बैंडेज, जिस्म के हर हिस्से में उठने वाली टीसें मेरे जोश और जज्बे को महमीज कर रही थीं। कमांडर रशीद ने ठीक कहा था, मुझे ये चोटें याद रखनी होंगी और उनका दर्द महसूस करना होगा। अब वक्त आ गया है कि मैं भी हाथों में राइफल उठा लूं। आधे घंटे बाद एक उधेड़ उम्र आदमी अंदर दाखिल हुआ। वो फातिमा का शौहर याकूब था। कमांडर रशीद ने उसे ये पैगाम देकर सोपूर भेज दिया कि मैं और सुल्तान 3-4 दिन तक यहीं रहेंगे। हमारे घर वालों को परेशान होने की जरूरत नहीं। और याकूब उसी वक्त रवाना हो गया। मैं इस वीरान बंगले के बारे में सोच रहा था, और जब मैंने कमांडर रशीद से पूछा तो उसने बताया कि ये वसीओ अरीज बंगला 2 दौलतमंदों के दरमियान झगड़े की बुनियाद बना हुआ है। उनमें एक हिंदू सेठ है और दूसरा मुसलमान। उनमें पिछले 10 साल से बंगले की मिल्कियत का मुकदमा चल रहा है। अदालत ने ये बंगला अपनी तहवील में ले रखा है और याकूब इस बंगले का चौकीदार है जो 10 साल से यहाँ रह रहा है। और वो मुजाहिदीन की बाज़ तंजीमों के लिए इन्फॉर्मर का काम भी करता है। मुजाहिदीन उससे मिलने के लिए यहाँ भी आते रहते हैं, और किसी को आज तक याकूब या उसके मेहमानों पर शुबाह नहीं हो सका। इसी तरह ये वीरान बंगला मुजाहिदीन, खुसूसन कमांडर रशीद की तंजीम की खुफिया सरगर्मियों का मरकज भी बना हुआ है। कमांडर रशीद के इस खुफिया ठिकाने के बारे में उसके 2-4 आदमी ही जानते थे। और फिर ये कोई एक खुफिया ठिकाना नहीं था। शहर के अंदर नवा में कई ऐसी जगहें थीं जिन्हें वो ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल करते थे। कमांडर रशीद उस वक्त बंगले से चला गया था। अब मेरे और सुल्तान के अलावा इस बंगले में गुलनाज और फातिमा रह गए थे। याकूब सोपूर चला गया था और कल दोपहर से पहले उसकी वापसी की तवक्को नहीं थी। वो रात मैंने बड़ी अजियत में गुजारी। मेरे जिस्म पर जगह जगह नील पड़े हुए थे और दर्द की टीसें उठ रही थीं। गुलनाज ने मजरूब जगहों पर मालिश भी कर दी थी और डॉक्टर की दी हुई गोलियां भी खिला दी थीं, मगर तकलीफ कम नहीं हो रही थी। गुलनाज और फातिमा रात भर मेरे पास बैठी रही थीं और सुल्तान भी खासा परेशान था। याकूब अगले रोज दोपहर के बाद वापस आया और उससे बाहर के हालात भी मालूम हुए। पूरी वादी में हड़ताल थी और श्रीनगर शहर में जगह जगह पुलिस और स्टूडेंट्स में झड़पें हो रही थीं। मुजाहिदीन भी इस लड़ाई में शामिल हो गए थे। श्रीनगर से 32 मील दूर 12 मौला शहर में 2 पुलिस वाले और 3 फौजी मुजाहिदीन के हाथों मारे गए थे, जिस पर फौजी मजीद मुश्तइल हो गए थे। वो मुजाहिदीन की तलाश में घरों में घुसकर औरतों, बच्चों और बूढ़ों को तशद्दुद का निशाना बना रहे थे। हंगामे बढ़ते जा रहे थे। फिर 4 दिन बाद कुछ सुकून हुआ तो सुल्तान को याकूब के साथ सोपूर भेज दिया गया। मुझे तकलीफ की वजह से इस बंगले ही में रोक लिया था। मैं मजीद 1 हफ्ता उस बंगले में रहा। इस दौरान कमांडर रशीद 2 मरतबा थोड़ी देर के लिए वहां आया था। गुलनाज हर लिहाज से मेरा ख्याल रखे हुए थी। वो दिन में 2-3 मरतबा हल्दी तेल से मेरी मालिश करती रही, जिससे मेरी अंदर की चोटें ठीक हो रही थीं और तकलीफ भी बतदरीज कम होती जा रही थी। और फिर एक रोज कमांडर रशीद मुझे अपने साथ ले गया। उस रोज श्रीनगर शहर के हालात किसी कदर पुरसुकून थे। हम दूर तक दरिया के साथ साथ खेतों में चलते रहे और बिलाखिर एक जगह रुक गए। 1 घंटे बाद एक और आदमी वहां पहुंच गया
वो कुछ देर तक सरगोशियों में कमांडर रशीद से बातें करता रहा, फिर हम उसके साथ चल पड़े। ऊंचे नीचे पहाड़ी रास्तों पर 2 घंटे चलते रहने के बाद हम फिर एक जगह पर रुक गए। यहाँ 2 आदमी हमारे मुंतजिर थे। क्या रिपोर्ट है बाले? कमांडर रशीद ने अलग सिलेक के बाद उनमें से एक के कंधे पर हाथ रखते हुए पूछा। बाले ने जवाब दिया, खबर है कि भारतीय फौजियों का एक कैनवाए आज रात गुलमर्ग की तरफ जाने वाला है। कमांडर फैज अली ने उस फौजी काफिले पर हमले की तैयारी मुकम्मल कर ली है और उसने पैगाम भेजा था कि आपको इत्तिला दे दी जाए। कमांडर रशीद ने पूछा, कमांडर फैज अली कहाँ है और उसके साथ कितने आदमी हैं? बाले ने कहा, वो 8 मुजाहिदों के साथ पॉइंट 3 पर आपका मुंतजिर है। फिर कमांडर रशीद ने पूछा, फौजी कैनवाए के बारे में कोई इत्तिला, गाड़ियों और फौजियों की तादाद क्या है? बाले ने जवाब दिया, ये सारी तफसील आपको कमांडर फैज अली से ही मालूम होगी। वैसे मैं इतना जानता हूँ कि वो फौजी काफिला रात 8 बजे वहाँ से गुजरने वाला है। कमांडर रशीद इस मर्तबा फौरी तौर पर जवाब देने की बजाय चंद सेकंड तक कुछ सोचता रहा। उसकी पेशानी पर सोच की लकीरें उभर आई थीं। वो कुछ देर बाद बोला, ठीक है, तुम्हारी फटफटी कहाँ है? बाले ने एक तरफ इशारा किया, वो उधर उस चट्टान के पीछे दरख्तों के नीचे खड़ा है। कमांडर रशीद ने दूसरे जवान को कुछ हिदायत देकर वहां से रुखसत कर दिया और हम बाले के साथ उस चट्टान की तरफ चल पड़े। मैं चलते हुए बार बार कन आँखियों से बाले की तरफ देख रहा था। उसकी उम्र 20-21 साल रही होगी। सर के बाल और शेव बढ़ा हुआ था। कद में वो मुझसे थोड़ा ही निकलता हुआ था, लेकिन सेहत काबिले रश्क थी। मैं अच्छी तरह जानता था कि कश्मीर के बेटे वादी के सपूत जो वादी में भारतीय गासिबों से बरसरे पैकार थे, कई वक्त फाकों में गुजार देते थे। अपने घरों को तो शायद वो भूल ही गए थे। उनके दिन भारतीय भेड़ियों के खिलाफ छापा मार कार्रवाइयों में और रातें खुले आसमान तले गुजरती थीं। वादी में फैली हुई छोटी छोटी बस्तियों में रहने वाले लोग उनकी मदद करते थे, लेकिन वो कभी किसी जगह टिक कर नहीं रहे थे। आज यहाँ, कल वहाँ, वो भारतीयों के लिए छलावा थे, जो अचानक ही किसी जगह नमूदार होते और किसी फौजी कैंप या काफिले पर तबाही नाजल करके आनन फानन गायब हो जाते। वो चट्टान वहाँ से तकरीबन 100 गज दूर थी। हम उसके ऊपर से घूमते हुए चनार के दरख्तों के एक झुंड में पहुँच गए, जहाँ एक पुरानी सी मोटरसाइकिल खड़ी थी। कमांडर रशीद ने करीब पहुंचकर सवालिया निगाहों से बाले की तरफ देखा और पूछा, हम तीनों इस पर बैठ जाएंगे ना? बाले ने मोटरसाइकिल की सीट पर हाथ मारते हुए कहा, इसने मुझे कभी धोखा नहीं दिया कमांडर। उसके होठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई थी। उसने मोटरसाइकिल को स्टैंड से उतारकर किक लगाई तो मोटरसाइकिल पहली ही किक पर स्टार्ट हो गई। वो मोटरसाइकिल पर आगे को होकर इस तरह बैठ गया कि पेट्रोल वाली टैंकी आधी से ज्यादा इस तरह छुप गई। कमांडर रशीद ने मुझे इशारा किया, चल भी शमरूज बैठ जा, आज इस फटफटी का भी इम्तिहान है और तेरा भी। मेरे पूरे जिस्म में सनसनी की एक लहर सी दौड़ गई और दिमाग में सनसनाहट सी होने लगी। उनकी बातों से तो मैं समझ गया था कि किसी छापा मार कार्रवाई का मंसूबा बनाया जा रहा है, और ये सोचकर मैं अजीब सी कैफियत महसूस करने लगा था कि मैं भी इस मार्के में हिस्सा लेने वाला था। मैं बाले के पीछे बैठ गया और कमांडर रशीद मेरे पीछे। बाले के गले में ऑटोमेटिक राइफल लटकी हुई थी, जिसकी नाल मेरे चेहरे के ऐन सामने थी। मैं उस फौलादी नाल को देखते हुए सोच रहा था कि इससे निकलने वाली गोलियों ने अब तक कितने भारतीय सुरमाओं को ढेर किया होगा। मोटरसाइकिल हरकत में आ गई और पथरीले रास्तों पर उछलती हुई आगे बढ़ने लगी। कुछ देर तक हम दरिया के साथ साथ चलते रहे और फिर मोटरसाइकिल का रुख चट्टानों की तरफ मुड़ गया। एक तो रास्ता गैर हमवार और पथरीला था, और सितम ये कि मोटरसाइकिल पर हम 3 आदमी सवार थे, इसलिए रफ्तार भी ज्यादा तेज नहीं थी। मोटरसाइकिल की आवाज चट्टानों में बाज गश्त सी पैदा कर रही थी और मैं दूर बुलंद पहाड़ों पर कतार दर कतार इस्तादा चनार के फलक बोस दरख्तों को देख रहा था।
ان درختوں کو دیکھ کر لگتا تھا جیسے وادی کے محافظ چاق و چوبند اور مستعد کھڑے ہوں۔ میں بھی چشم تصور سے اپنے آپ کو ایک ایسے مجاہد کے روپ میں دیکھ رہا تھا جو دونوں ہاتھوں میں رائفل تھامے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر گولیاں برساتے ہوئے دشمن کی صفوں میں گھستا چلا جا رہا ہو۔ یہ سوچ ہی سنسنی خیز تھی کہ آج میں بھی ایک مجاہد کی طرح وادی کے دشمنوں پر موت برسانے جا رہا تھا۔ رائفل میرے لیے اجنبی نہیں رہی تھی۔ مجاہدین کسی کارروائی کے بعد پناہ لینے کے لیے ہمارے گاؤں میں آتے رہتے تھے۔ میں نے ان سے رائفل چلانا سیکھ لی تھی۔ کمانڈر رشید بھی کئی مرتبہ ہمارے گاؤں آ چکا تھا اور سب سے پہلے اس نے مجھے رائفل اٹھانا سکھائی تھی۔ اس نے بتایا تھا میگزین کس طرح لوڈ کیا جاتا ہے، نشانہ کس طرح لیا جاتا ہے اور ٹرگر کیسے دبایا جاتا ہے۔ اور آج وہی کمانڈر رشید مجھے ایک محاذ پر لے جا رہا تھا۔ موٹر سائیکل پتھریلے راستوں پر اچھلتی ہوئی چلتی رہی اور میں تصورات میں دشمن پر بجلی بن کر ٹوٹتا رہا۔ کشتوں کے پشتے لگاتا دشمن کی صفوں کو روندتا آگے بڑھتا رہا، اور پھر میرے تصورات کا یہ تسلسل ٹوٹ گیا۔ موٹر سائیکل اس قدر زور سے اچھلی تھی کہ جھٹکا لگنے سے ایک طرف دھوکتا چلا گیا۔ میرے پیچھے بیٹھا ہوا کمانڈر رشید اگر مجھے نہیں سنبھالتا تو میں اسے بھی لے کر نیچے گرتا۔ ہمیں ان پہاڑیوں میں سفر کرتے ہوئے تقریباً 1 گھنٹہ گزر چکا تھا۔ ایک موقع پر ہم پہاڑیوں سے باہر آ گئے۔ دائیں طرف نشیب میں پھیلی ہوئی وادی میں بل کھاتی ہوئی ایک سرمئی کی لکیر چمک رہی تھی۔ یہ وہ سڑک تھی جو سری نگر سے گلمرگ کی طرف چلی گئی تھی۔ یہاں میں آپ کو تھوڑا سا گلمرگ کے بارے میں بتاتا چلوں۔ سری نگر سے 32 میل دور شمال مغرب میں سطح سمندر سے 860 فٹ کی بلندی پر یہ نہایت خوبصورت وادی ہے۔ میلوں دور تک پھیلے ہوئے مرغزار، صنوبر اور چنار کے درختوں کے جھنڈ، پھلدار درختوں کے باغات، اور ان کے پس منظر میں سفید برف سے ڈھکے ہوئے سربفلک پہاڑ۔ کچھ عرصہ پہلے تک یہ خوبصورت وادی بھارتی فلم ایڈیٹرز کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ کوئی بھی بھارتی فلم کشمیر میں شوٹنگ کے بغیر مکمل نہیں سمجھی جاتی تھی، لیکن جب تحریک آزادی نے زور پکڑا تو ہندوستانی سیاحوں اور فلم انڈسٹری والوں نے کشمیر کا خیال ذہن سے نکال دیا۔ گلمرگ میں بھارتی فوج کی ایک چھاؤنی بھی تھی۔ پہلے یہ چھاؤنی بہت محدود ہوا کرتی تھی، لیکن جیسے جیسے مجاہدین کی سرگرمیاں بڑھتی گئیں، یہ چھاؤنی بھی پھیلتی گئی۔ سری نگر اور گلمرگ کے درمیان فوجی قافلوں کی آمد و رفت جاری رہتی تھی۔ یہ قافلے عام طور پر دن کے وقت سفر کرتے تھے۔ رات کے وقت بھارتی فوج کا کوئی قافلہ ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر نہیں کرتا تھا، لیکن پچھلے 2-2.5 مہینوں سے اس علاقے میں مجاہدین کی کوئی کارروائی دیکھنے میں نہیں آئی تھی، اور شاید یہی وجہ تھی کہ اب کشمیر میں ہائی کمان نے رات کے وقت بھی اس طرح کوئی قافلہ بھیجنے کا پروگرام بنایا تھا جس کی اطلاع مجاہدین کو مل گئی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے تک مزید سفر کرنے کے بعد بالے نے موٹر سائیکل ایک چٹان کے پیچھے لے جا کر درختوں میں روک لی۔ یہاں شفاف پانی کی ایک ندی بھی بہہ رہی تھی۔ کمانڈر رشید کے فوراً ہی بعد میں بھی موٹر سائیکل سے اتر گیا۔ میں اس قسم کے سفر کا عادی نہیں تھا۔ مسلسل جھٹکوں اور سیدھا بیٹھے رہنے سے میری کمر اکڑ گئی تھی۔ کمانڈر رشید نے مڑ کر میری طرف دیکھا اور میری پیٹھ تھپ تھپانے لگا۔ میں نے اپنے کندھے پر لٹکی ہوئی سب مشین گن درست کرتے ہوئے کہا، ایسی باتوں کا عادی ہو جاؤں گا پھر کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوگی۔ بالے نے موٹر سائیکل اسٹینڈ پر کھڑی کر دی اور ہم اس کی رہنمائی میں چلتے ہوئے ایک تنگ سے راستے میں داخل ہو گئے۔ راستہ بتدریج بلندی کی طرف چلا گیا تھا۔ میں انہی وادیوں میں پلا تھا۔ پہاڑی راستوں کی اونچ نیچ میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ میں بے تکان چلتا رہا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہم ایک غار کے دہانے پر پہنچ گئے جو بہت بڑے پتھروں اور درختوں سے ڈھکا ہوا تھا اور ارد گرد اونچی جھاڑیاں تھیں۔ غار کا دہانہ اس طرح چھپا ہوا تھا کہ اسے نہ تو فضا سے دیکھا جا سکتا تھا اور نہ ہی وادی سے۔ میرے اندازے کے مطابق اس وقت دوپہر کے 4 بج رہے تھے اور چٹانوں پر دھوپ چمک رہی تھی۔
ہم جیسے ہی غار کے قریب پہنچے، دو آدمی کہیں سے نکل کر سامنے آ گئے۔ ان دونوں کے پاس سب مشین گنیں تھیں، اور ان دونوں کے حلیے بھی بالے سے مختلف نہیں تھے۔ بڑھے ہوئے شیو لیے، اور بے ترتیب بال اور لباس بھی خاصے میلے اور مسلے ہوئے تھے۔ اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ کئی دنوں سے یہ کپڑے ان کے جسموں سے جدا نہیں ہوئے تھے، لیکن انہیں نہ تو کپڑوں کی پرواہ تھی اور نہ اپنے حلیوں کی۔ انہیں اپنے آپ سے نہیں، اپنے کاز سے محبت تھی۔ کشمیر کی آزادی، اس وادی جنت نظیر کو غاصب اور درندہ فطرت ہندوؤں کے ناپاک وجود سے پاک کرنا۔ ان کی آنکھوں کی چمک بتا رہی تھی کہ وہ اپنی جانیں تو قربان کر دیں گے، لیکن اس کاز سے منہ نہیں موڑیں گے۔ ان دونوں نے بڑی گرم جوشی سے ہم تینوں سے ہاتھ ملایا، پھر ایک تو وہیں کھڑا رہا اور دوسرا ہمیں اشارہ کرتا ہوا غار میں داخل ہو گیا۔ یہ تنگ ساغار تھا جو کئی فٹ تک سیدھا چلا گیا تھا۔ آگے کسی جگہ مدھم سی روشنی ہو رہی تھی، اور اس جگہ سے یہ غار دائیں طرف مڑ گیا تھا، اور اس طرف سے یہ غار خاصا کشادہ تھا۔ اس غار کو دیکھ کر میں حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکا۔ فرش پر دو تین چٹائیاں بچھی ہوئی تھیں، ایک طرف بڑے سے پتھر پر رکھا ہوا لیمپ مسلسل جل رہا تھا۔ اس کے قریب ہی مٹی کے تیل کا ایک چولہا اور کچھ برتن وغیرہ رکھے ہوئے تھے۔ تین کنستر اور کچھ ڈبے بھی رکھے ہوئے تھے، جن میں غالباً راشن تھا۔ ایک کونے میں لکڑی کی تین پیٹیاں بھی رکھی ہوئی تھیں۔ وہ 7 آدمی تھے جو چٹائیوں پر نیم دراز تھے یا بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کا اسلحہ بھی ان کے قریب پڑا ہوا تھا، اور وہ سب ہمیں دیکھ کر اٹھ گئے، اور بڑی گرم جوشی سے ہم تینوں سے ہاتھ ملایا۔ میں نے کمانڈر فیض علی کو پہچان لیا۔ وہ صحت مند اور دراز قامت آدمی تھا، بال اور شیو بڑھا ہوا، آنکھوں میں سرخی تھی جیسے کئی راتوں سے نہ سویا ہو۔ کمانڈر فیض علی بھی کئی مرتبہ ہمارے گاؤں آ چکا تھا۔ مجھ سے ہاتھ ملاتے ہوئے اس نے مجھے کھینچ کر اپنے ساتھ لگا لیا۔ کمانڈر فیض نے مسکراتے ہوئے کہا، تو مولوی رسول بخش لون کا بیٹا بھی ہماری صف میں شامل ہو گیا۔ کمانڈر رشید نے جواب دیا، ہاں بھائی، اب یہ اس قابل ہو گیا ہے کہ دھرتی کے دشمنوں پر کاری ضرب لگا سکے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے ہماری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی قسط میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔